Ashhadu Ashhadu Allah Allah ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu. wa rasuluhu. I bear witness. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, ये नाकाबिले इनकार हकीकत है कि हिंदुस्तान मुख्तलिफ मज़ाहिब और तहजीब व सकाफत की आमाजगाह है, मगर हिंदू मत इनमें सबसे ज्यादा तादाद वाला मजहब है और सदियों से यहाँ हिंदू मत के मानने वालों की कमी नहीं हुई। ये अपने अकीदे से फिरते नहीं है और किसी को इजाजत नहीं देते कि वो इनको किसी दूसरे दीन की तबलीग करे, लेकिन अगर कोई उनको अपने अकीदे पर कायल कर ले और ये अक्ल की कसौटी पर उसको परखने के बाद सच्चा पाएं तो अकीदा तब्दील करने में जरा देर नहीं लगाते। और हिंदू मत में मौजूद जाहिलाना रसूम और अकायद के बायस हिंदू खुद भी अपने मजहब से तंग रहते हैं, मगर चूंकि दूसरे मजाहिब तक ज्यादा रसाई नहीं होती, इसलिए उनकी अक्सरियत इसी मजहब पर पैदा होती है और इसी पर दुनिया से चली जाती है। कुछ लोग हैं जो आज भी आलमगीर सच्चाई को पाने के लिए बेताब रहते हैं, और यही वो लोग होते हैं जिनके लिए हिंदुस्तान समेत पूरी दुनिया में डॉक्टर जाकिर नाइक जैसे उलमाए किराम को अल्लाह ताला ने फरीज़ा तबलीग से नवाज रखा है। नाज़रीन, इसी शशोपंज का शिकार एक लड़की भी इज्तिमा में आई और उसने अपना मुद्दा रखा। उसने कहा कि मेरा आपसे वेदा से मुतालिक सवाल है। हिंदू मत में इसको सबसे आला किताब माना जाता है। मैं जानना चाहती हूं कि आप मुश्तरक बातों पर अमल करने का कहते हैं जो सब मजाहिब में एक सी हों, इसकी बजाय आप गैर मुस्लिम लोगों के सामने जो मुतजाद बातें हैं वो क्यों नहीं रखते? क्योंकि मैं एक हिंदू लड़की होने के नाते न सिर्फ सब मजाहिब में एक जैसी बातें जानना चाहती थी, बल्कि तजादात पर भी मालूमात लेना चाहती हूँ। I want to ask you one question about Vedas, because I believe Vedas are main scripture of Hinduism. So I want to know if you are telling or putting a common point which is similar to other scripture, why you do not put different points in front of non-Muslim people which are contradictable or which are opposite to each other? Because I believe in common point. As a being a Hindu girl, it is very important to know which are the common point and which are the different points in Hinduism scriptures. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बहन, अगर मैं इस्लाम और हिंदू मत के दरमियान इख्तलाफात पर बात करूं तो मैं एक बड़ा तवील लेक्चर दे सकता हूं, लेकिन तजादात की बजाय ममासलियत पर बात करने की वजह यह है कि मेरे खालिक अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से कुरान मजीद में सूरह निसा में दी गई नसीहत है। कहा गया कि अहले किताब, एक बात की तरफ आओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है कि सिवाय अल्लाह के और किसी की बंदगी न करें और इसका किसी को शरीक न ठहराएं, और सिवाय अल्लाह के कोई किसी को रब न माने। बस अगर वो फिर जाएं तो कह दो कि गवाह रहो कि हम तो फर्मा बरदार होने वाले हैं। कुरान के ये अल्फाज हमें एक तरीका बताते हैं कि मुख्तलिफ किस्म के लोगों से बात कैसे की जाए, और मुश्तरक बातों पर आने की तलकीन की गई है। और इसमें सबसे अहम यह है कि एक अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करते। मैं इख्तिलाफात के बारे में बहुत लंबी बात कर सकता हूं, लेकिन इससे दुश्मनी पैदा होगी। हो सकता है इससे किसी के जज्बात मजरूह हों। मेरी एक बार विलियम कैम्बल से बहस हुई, उसमें ईसाईयत और इस्लाम के फर्क पर बात हो रही थी। उसने किताब लिखी थी कि कुरान में 30 साइंसी गलतियां हैं, और 8 साल तक अमेरिका में किसी मुसलमान ने जवाब नहीं दिया। अमेरिका में इसी वजह से यह किताब बहुत ज्यादा फरोख्त हुई, तो हमारे तलबा कहते थे कि अमेरिका में आकर इस पर बात करें। हमने फिर एक मकालमे का बंदोबस्त किया और मैंने उसके लगाए तमाम इल्जामात के जवाब दिए, और फिर मैंने बाइबल से 38 पॉइंट का जिक्र किया जो साइंस के खिलाफ है। वो इसका जवाब नहीं दे सकता। मुझे ये दोबारा करना पड़ सकता है अगर मैं कभी हिंदू उलमा से बहस करूं। अगर वो कहें कि वेदा मुकम्मल तौर पर साइंसी है और ऐसे दावे करें जो दुरुस्त नहीं, तो फिर हो सकता है मैं इस पर बात करूं। He wrote a book saying there are 30 scientific errors in the Quran, and for 8 years no Muslim replied. In USA it became a hot seller. So the students of US, they called me and we had a dialogue. The topic was Quran and Bible in the light of science. Whatever allegations they had against the Quran, I replied to all. I posed 38 points from the Bible which is against science. He could not reply to any.
ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر میں اختلافات کی بات کروں تو شاید آپ ناراضگی محسوس کریں۔ اگر آپ واقعی یہ جاننا چاہتی ہیں تو اسلامک ریسرچ سینٹر سے رجوع کر سکتی ہیں، وہ آپ کو سارا مواد دے دیں گے، مگر عوامی مقام پر میں تضادات کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ تضادات کو چھوڑ کر مماثلت پر بات کریں، تو ان باتوں پر عمل کریں جو ہندو مت، اسلام اور عیسائیت میں ایک جیسی ہیں۔ تمام صحیفوں میں لکھا ہے کہ خدا ایک ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے سوال پر اس لڑکی نے بتایا، مجھے یہ یقین ہے کہ خدا ایک ہے، اور میں آپ سے یہ سوال اس لیے پوچھ رہی ہوں کہ قرآن اور ویدا کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اور میں اس الجھن میں ہوں کہ کون سا صحیفہ میرے لیے ضروری ہے کہ میں خدا تک رسائی حاصل کروں۔ میں نے آپ کے ہندو مت اور اسلام میں مماثلت کے لیکچر بھی سن رکھے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے پوچھا، کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ کے صحیفوں کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں؟ اس لڑکی نے جواب دیا، ہاں میں نے وہ لیکچر دیکھا ہے۔ پھر ڈاکٹر صاحب نے پوچھا، کیا آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر مانتی ہیں؟ اس لڑکی نے جواب دیا کہ بالکل، مجھے اس پر یقین ہے۔ اس پر ڈاکٹر صاحب بولے، اگر آپ کو یقین ہے کہ ایک خدا ہے، اور آپ کو یقین ہے کہ بت پرستی ممنوع ہے، اور اگر آپ کو یقین ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں، تو ہم آپ کو مسلمان کہتے ہیں۔ ان تینوں چیزوں پر ایمان کر کے آپ دائرہ اسلام میں داخل تو ہو چکی، مگر اعلیٰ درجے پر نہیں گئی، یا آپ خود بھی نہیں جانتی کہ آپ مسلمان ہیں؟ اس لڑکی نے کہا کہ جی، اسی طرح سے میں انڈائریکٹ مسلمان ہوں، مگر یہی بات اگر اسلام اور ویدا دونوں میں ہے تو کس کو ترجیح دینی چاہیے، اسلام کو یا ہندو مذہب کو؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ کی ویدا کہتی ہے کہ خدا ایک ہے اور آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو آپ اسلام پر تو عمل کر رہی ہیں، مگر ساتھ ہی ویدا کی پیروی بھی کر رہی ہیں۔ اب آپ کو یہ جاننا ہے کہ احکامات کیا ہیں، یعنی اب آپ نرسری میں ہیں، پھر جونیئر کے جی میں جائیں گی، پھر کے جی میں، اور پھر اعلیٰ درجوں پر پہنچ سکتی ہیں۔ کیا آپ مانتی ہیں کہ آپ مسلمان ہیں؟ اس لڑکی نے اعتراض کیا کہ اگر کوئی ایک خدا پر یقین رکھتا ہے تو اس کے لیے مسلمان کہلانا کیوں ضروری ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے جواب دیا کہ مسلمان کا مطلب ہے وہ شخص جو خدا کے تابع ہو۔ اپنی مرضی کو خدا کے سپرد کرنے کے لیے پہلا اہم عقیدہ یہ ہے کہ ایک خدا پر یقین ہونا چاہیے، بت پرستی ضروری نہیں، حضرت محمد رسول اللہ ہیں۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اتفاق کیا ہے۔ Do you agree that you're a Muslim? Muslim means a person who submits his or her will to God. Why it is important that the person who are believing in one God, he is called or she is called a Muslim? Yes, why? Muslim means a person who submits his will to God. And the first important creed to submit your will to God is believe there's one God, believe there is no idol worship, and believe Prophet Muhammad is the messenger. If you say this, that means you have agreed to submit. ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک بار پھر اس لڑکی سے پوچھا کہ آپ کو ایک خدا، آخری نبی اور بت پرستی کے غلط ہونے پر یقین ہے؟ اس لڑکی نے ہاں میں جواب دیا تو ڈاکٹر صاحب نے پوچھا کہ کیا آپ کلمہ شہادت پڑھنا چاہتی ہیں؟ اس لڑکی نے جواب دیا کہ ہاں میں پڑھنا چاہتی ہوں۔ ڈاکٹر صاحب نے پوچھا، بہن کیا کوئی آپ کو یہ کہنے پر مجبور کر رہا ہے، کوئی دباؤ ڈال رہا ہے؟ اس لڑکی نے کہا کہ نہیں، میں اپنی مرضی سے شہادت دینا چاہتی ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی کو کلمہ پڑھایا اور دائرہ اسلام میں داخل کر دیا۔ اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو انا محمدن عبدہ و رسولہ۔ I bear witness that there is no God but Allah and Prophet Muhammad peace be upon him is the servant and messenger of Allah. MashaAllah. Thank you. I congratulate you, sister. Now we have entered the fold of Islam, and inshallah, for getting more knowledge, for going to first standard, second standard, third standard, be in touch with the sisters of the Islamic Research Foundation, and it will be a pleasure to guide you. ناظرین، آج کی اس خوبصورت ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔